अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, भारत और पाकिस्तान के दरमियान वाटर वार स्टार्ट हो गई है क्योंकि इंडिया ने सेंट तास मुआहदा मुअत्तल करने का ऐलान कर दिया है। The Indus Waters Treaty of 1960 will be held in abeyance with immediate effect. For the first time in over 6 decades, the Indus Waters Treaty has been suspended. अगर आपने हमारे पानी के साथ कोई गड़बड़ की फिर ये एक जंग तस्वर हो। It will tantamount to act of war. ये एक इंतहाई पेचीदा और ख़तरनाक सूरत हाल है जो ना सिर्फ दोनों ममालिक बल्कि पूरे खित्ते और आलमी अमन के लिए तबाह कुन नताइज ला सकती है। दोनों ममालिक एटमी ताकत रखते हैं। पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान कशीदगी की तारीख तवील है, ख़ास तौर पर कश्मीर के तनाज़े की वजह से दोनों ममालिक 1948, 1965, 1971 और 1999 में जंगें लड़ चुके हैं और अब एक बार फिर हालिया कुछ वाक़यात की वजह से पानी को मसला बनाकर जंग के दहाने पर आ चुके हैं। हम मुमकिन जंग के नताइज और जंग से बचने के मुमकिन हल पर तफसीली बात करेंगे। सबसे पहले हम इंडस वाटर ट्रीटी पर बात करेंगे जिसको हम सेंट तास मुआहदा भी कहते हैं, जो कि 1960 में पाकिस्तान और भारत के दरमियान तय पाया था। आइए मैं आपको इसकी तफसील बताता हूँ। पाकिस्तान और भारत के दरमियान बहने वाले दरियाओं के तनाज़े को हल करने के लिए दोनों मुल्कों ने एक मुआहदा तय किया था जिसको हम सेंट तास मुआहदा या इंडस वाटर ट्रीटी बोलते हैं, ताकि दोनों ममालिक जो है बहने वाले दरियाओं के पानी को बराबरी के पैमाने पर तकसीम कर सकें। ये मुआहदा 1960 में वर्ल्ड बैंक की सालसी में पाकिस्तान और भारत के दरमियान तय पाया था। इसके तहत 6 दरियाओं के निज़ाम को बराबर तकसीम किया गया था। मशरकी दरिया जिसमें रावी, ब्यास और सतलुज शामिल हैं, ये भारत को दिए गए थे कि ये भारत इनका पानी इस्तेमाल कर सकता है। और मगरबी दरिया जिसमें इंडस रिवर शामिल है, दरिया जेहलम शामिल है और चिनाब रिवर शामिल है, पाकिस्तान के हिस्से में आए। और इस मुआहदे के मुताबिक इन दरियाओं का पानी जो है वो इंडिया इस्तेमाल नहीं करेगा बल्कि पाकिस्तान इस्तेमाल करेगा और ना ही इन दरियाओं का पानी इंडिया रोकेगा। ये मुआहदा पाकिस्तान के लिए ख़ास तौर पर अहम है क्योंकि इसके ज़री शोबे का 80% इन्हिसार इन दरियाओं पर है। पाकिस्तान की पंजाब और सिंध की ज़रख़ेज़ ज़मीनें इन्हीं दरियाओं से सराब होती हैं जो कि मुल्की मईशत का 23% हिस्सा फराहम करती हैं। अप्रैल 2025 में भारत ने पहलगाम दहशतगर्द हमले के बाद इस मुआहदे को मुअत्तल कर दिया। इसके नतीजे में पाकिस्तान को शदीद मसाइल का सामना हो सकता है जिसमें पानी की कमी से फसलों की पैदावार कम हो सकती है, ख़ास तौर पर गंदम, चावल और गन्ने की। बड़े शहरों जैसा कि कराची में पहले ही पानी की कमी है और ये सूरत मज़ीद ख़राब हो सकती है। ज़राअत से वाबस्ता 68% देही आबादी की रोज़ी रोटी खतरे में पड़ सकती है। इस मुआहदे के मुअत्तली के भारत पर भी असरात होंगे लेकिन कम होंगे क्योंकि वो बिलाई दरियाओं को कंट्रोल करता है, लेकिन तवील मुद्दती मसाइल हो सकते हैं। मुआहदे की यक तरफा मुअत्तली बैनुल-अक़वामी कानून की खिलाफ वर्जी हो सकती है। पानी के बहाव में तब्दीली से इंडस डेल्टा और साहली माहौलियाती निज़ाम मुतासर हो सकता है। इंडस वाटर ट्रीटी की मुअत्तली के बाद पाकिस्तान ने इसे जंग का ऐलान करार दिया है जो कि खित्ते में शदीद तनाव को बढ़ा सकता है। तो अब एक बार फिर भारत और पाकिस्तान के दरमियान जंग की सूरत में इब्तदाई तौर पर रवायती फौजी कार्रवाई हो सकती है। भारत की फौजी ताकत तादाद और वसाइल के लिहाज से पाकिस्तान से ज़्यादा है, लेकिन पाकिस्तान की फ़ौज भी जदीद हथियारों और दफाई सलाहियतों से लेस है। दोनों ममालिक के दरमियान लाइन ऑफ कंट्रोल जिसको हम LOC बोलते हैं पर शदीद लड़ाई हो सकती है। दोनों ममालिक के पास एटमी हथियार हैं। भारत के पास तकरीबन 150 से 200 और पाकिस्तान के पास तकरीबन 165 से 170 एटमी वारहेड्स मौजूद हैं। अगर जंग बढ़ती है और कोई फरीक शिकस्त के करीब होता है तो एटमी हथियारों का इस्तेमाल मुमकिन है। एटमी जंग से लाखों अफराद हलाक हो सकते हैं, शहर तबाह हो जाएंगे और माहौलियाती तबाही का खतरा होगा जो ज़राअत और खुराक की सप्लाई को मुतासर कर देगा। एटमी जंग बहुत ख़तरनाक है दोस्तों। आप अंदाज़ा लगाएं कि एक रिपोर्ट के मुताबिक 1945 में यूं ही अमेरिका ने जापान के शहर हिरोशिमा पर एटम बम गिराया। 1 सेकंड से भी कम वक्त में शहर का दर्जा हरारत
4000 ڈگری سینٹی گریڈ تک چلا گیا۔ یہ درجہ حرارت رہا تو چند لمحوں کے لیے تھا، لیکن پورا ہیروشیما شہر اور مسافات میں تمام جاندار جل کر خاک ہو گئے، حتیٰ کہ عمارتیں تک پگھل گئیں۔ بم پھٹنے کے 1 سیکنڈ کے اندر تقریباً 1 لاکھ انسان باپ اور دھواں بن کر ہوا میں تحلیل ہو گئے، کوئی جاندار زندہ نہیں بچا۔ ہیروشیما پر بسنے والے انسان صفحہ ہستی سے مٹ گئے، جو بچ گئے وہ مرنے کی خواہش کر رہے تھے۔ ہیروشیما کا پورے ملک سے رابطہ ختم ہو گیا تھا۔ جو ایٹم بم ہیروشیما پر پھینکا گیا تھا، اس سے 4000 ڈگری سینٹی گریڈ کی حرارت خارج ہوئی تھی۔ لیکن سوچو ذرا، اس وقت پاکستان اور بھارت کے پاس جو نیوکلیر بم موجود ہیں وہ 25,000 سے 40,000 ڈگری سینٹی گریڈ کی گرمی خارج کرنے کی پاور رکھتے ہیں۔ تو 1 سیکنڈ کے لیے اپنے دماغ میں سوچے کہ ہمارے خطے کا کیا حال ہوگا۔ یہ گیم محض چند سیکنڈ کی ہوگی اور قرہ ارض کے میدانوں میں، صحراؤں میں، جنگلوں میں، پہاڑوں میں، سمندروں یا دریاؤں کے پانی کی روانی میں کوئی جاندار زندہ نہیں بچے گا۔ کچھ دکھانے کے لیے کوئی بریکنگ نیوز نہیں ہوگی اور نہ ہی کوئی دکھانے والا ہوگا۔ اس لیے ضروری ہے جنگ سے بچنے کے لیے دونوں ممالک کو فوری، طویل مدتی اور بین الاقوامی اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے۔ یہاں کچھ تجاویز ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، ان کے ذریعے جنگ سے بچا بھی جا سکتا ہے اور طویل مدتی امن بھی حاصل کیا جا سکتا ہے۔ ایک حل سفارتی مذاکرات ہے، جسے ہم بیک ڈور ڈپلومیسی بھی کہتے ہیں۔ دونوں ممالک کو خفیہ سفارتی چینلز کے ذریعے بات چیت کرنی چاہیے۔ ماضی میں جیسا کہ 2015 میں نریندر مودی کی لاہور آمد ہوئی، اس طرح کے اقدامات سے دونوں ممالک کو اچھے پیغامات جاتے ہیں۔ LOC پر فائر بندی معاہدوں کو بحال کرنا ہوگا، فوجی مشقوں کی پیشگی اطلاع دینا ہوگی اور سرحدی تنازعات کو حل کرنے کے لیے مشترکہ کمیٹیاں بنانا ضروری ہے۔ سارک جیسے فورمز کو بحال کرنا ہوگا جو 2016 سے غیر فعال ہے۔ دہشت گردوں کے خلاف مشترکہ حکمت عملی اپنانا ہوگی۔ دونوں ممالک کو دہشت گردوں کے خلاف معلومات کا تبادلہ کرنا چاہیے۔ اقوام متحدہ کے دہشت گردی کے خلاف فریم ورک کے تحت دونوں ممالک مشترکہ طور پر کام کر سکتے ہیں۔ سب سے اہم بات جو ہے، کشمیر کے تنازع کو حل کرنا چاہیے۔ دو طرفہ کشمیر تنازع کو حل کرنے کے لیے مذاکرات بہت اہم ہے۔ دونوں ممالک کو مذاکرات شروع کرنے چاہیے، جی اس میں مقامی کشمیریوں کی رائے کو شامل کرنا ضروری ہے۔ اگرچہ یہ ایک پیچیدہ مسئلہ ہے، لیکن چھوٹے اقدامات جیسا کہ انسانی حقوق کی بحالی اور تشدد میں کمی اعتماد پیدا کر سکتی ہے۔ کشمیر میں اقتصادی ترقی کے منصوبوں کو فروغ دینا چاہیے، جیسے کہ سیاحت اور تجارت۔ یہ سب ان تنازعات کی شدت کو کم کر سکتے ہیں۔ عوامی سطح پر رابطے قائم کرنے چاہیے۔ ثقافتی اور کھیلوں کی سفارتکاری بھی لازمی ہے۔ کرکٹ، فلم اور موسیقی جیسے شعبوں میں تعاون سے دونوں ممالک کے عوام کے درمیان نفرت کم ہو سکتی ہے۔ تعلیمی سرگرمیوں کے تبادلے ایک دوسرے ممالک سے ہونے چاہیے۔ عالمی برادری کا کردار بھی اس میں بہت اہم ہے۔ اقوام متحدہ، امریکہ یا چین جیسے غیر جانبدار فریق ثالثی کر سکتے ہیں۔ عالمی ماحولیاتی اداروں کو دونوں ممالک کو امن کے بدلے اقتصادی پیکج پیش کرنے چاہیے۔ مین اسٹریم میڈیا اور سوشل میڈیا بھی اس میں بہت اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ جعلی خبروں پر قابو پانا چاہیے۔ دونوں ممالک میں میڈیا اور سوشل میڈیا پر جعلی خبروں اور پروپیگنڈے کو روکنے کے لیے سخت اقدامات کرنے چاہیے اور ایسے پروگرام نشر کرنے چاہیے جس سے دونوں ممالک کے لوگ ایک دوسرے کے قریب آئیں۔ تو دوستو، بھارت اور پاکستان کے درمیان جنگ ایک ایسی تباہی ہوگی جو نہ صرف دونوں ممالک بلکہ پوری دنیا کو متاثر کرے گی۔ حالیہ دہشت گردی کے واقعات نے کشیدگی کو خطرناک سطح پر پہنچا دیا ہے۔ تاہم سفارتی مذاکرات، دہشت گردی کے خلاف مشترکہ ایفرٹس، کشمیر کے تنازع کو حل کی طرف لے کے جانا اور عوامی سطح پر رابطوں سے جنگ کو روکا جا سکتا ہے۔ دونوں ممالک کے رہنماؤں کو سیاسی فوائد سے بلا تر ہو کر امن کے لیے کام کرنا ہوگا، کیونکہ جنگ کا کوئی بھی فاتحہ نہیں ہوگا۔ آخر پہ جاتے ہوئے ویڈیو کو لائک، سبسکرائب اور شیئر لازمی کر دیجیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔